अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान पीर तैमूर। आज हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम स्कॉलर मीर फ़तेह अली शाह। जैसा कि हमने लास्ट डिस्कस किया था अबाउट हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम इन द बाइबल, सो हम उसी टॉपिक पे आज फर्दर बात करेंगे। जो चीज़ें तब क्लियर नहीं हुई थी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आज क्लियर हो जाएँ। जी शाह साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? खैरियत से? बिल्कुल ठीक। शाह साहब आपसे कुछ पूछना था, एक दो क्वेश्चन से। सो पहला क्वेश्चन ये है मेरा कि जैसे कि हमने लास्ट डिस्कशन की थी कि प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम इन द बाइबल, सो बाइबल में हुजूर पाक के बारे में कहीं और प्रेडिक्शंस दी गई हैं? अगर दी गई हैं तो किस किस ने दी हैं? काइंडली इस पे आप थोड़ा सा रोशनी देखें ना, अभी जो लास्ट टाइम जो हमने प्रोग्राम किया था प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम इन द बाइबल, उसमें हमने जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से बात की थी कि बुक ऑफ डिटोनॉमी चैप्टर नंबर 18 वर्स नंबर 18 में जो तज़किरा है एक नबी का, वो नबी कौन है और वो निशानियाँ जिसमें बताई गई हैं वो किस पर पूरी आती हैं। और मुझे नहीं पता कि मैंने सही तरह से बताया था या नहीं बताया था। तलमिकार मैंने कोशिश ये की थी कि उसको मैं इस कदर सिंपल करके बताऊँ कि जो भी हमारे दोस्त ये वीडियो देख रहे हैं या प्रोग्राम देख रहे हैं उनको याद हो जाए। लेकिन आज आपने चूँकि ये पूछा कि क्या इसके अलावा भी और कोई ऐसे मकामात बाइबल में हैं, तो बाइबल में बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मौजूद है। लेकिन चूँकि मैं इस हवाले से रिसर्च भी अपनी कर रहा हूँ, स्टडी भी कर रहा हूँ, मैं फ़िलहाल जितने जगहों पर पहुँचा हूँ माशाल्लाह वो काफ़ी हैं। अभी मैं आपके साथ शेयर करूँगा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो बाइबल में जो उनका जो बुक है उसमें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हुआ है। चूँकि बाइबल जो किंग जेम्स वर्जन ज़्यादा माना जाता है उसको स्टडी किया, लेकिन प्रोग्राम उर्दू में, तो मैं इस वजह से ये उर्दू बाइबल अपने साथ लाए हूँ। यहाँ पर कुछ वर्सेस हैं जिनमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मौजूद है। यह है किताब मज़मूर, बाइबल की किताब मज़मूर, चैप्टर नंबर 21 वर्स नंबर 3। इसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम किसी के बारे में बात कर रहे हैं। चूँकि मैं मुसलसल पॉइंट्स आपको बताता जाऊँगा विथ रेफरेंस, और साथ में ये कि इस्लाम में वो कहाँ मैच हो रही हैं। तो आई होप कि मेरा जहाँ तक अंदाज़ा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, ज़्यादा तो अल्लाह बेहतर जानते हैं कि वो किसके बारे में। सुनने वाले भाई भी इस पर गौर फिक्र करें कि क्या वाकई में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है या मुझे ऐसा फील हो रहा है। इसमें चंद ऐसी पॉइंट्स हैं, जैसे कि आयत नंबर 3 में है कि तूने उसे उसके दिल की आरजू अता की, तूने उसके लबों की अर्ज़ को उससे रोक न रखा। अभी अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदगी में देखें तो सूरह बकरा में जो किबले की तब्दीली का जो जिक्र आता है कि नबी हम देख रहे हैं आपका यूँ आसमान की तरफ अपना चेहरा उठाना, अपनी निगाहें उठाना, तो अब तुम्हें जो जहाँ भी है वो सब अपना रुख बैतुल्लाह की जानिब कर दे। उसके बाद फिर अगली आयत आती है कि तूने खालिस सोने का ताज उसके सर पर रखा। जितने में अंबिया कराम गुजरे उन सब में से वाहिद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिनके लिए कुरान मजीद ने अल्लाह तबारक तआला वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन का उन्हें खिताब देता है। और ये खिताब जिसे खालिस सोने का ताज उसके सर पर रखा, जहाँ तक मेरा अंदाज़ है कि ये खिताब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा और किसी के बारे में नहीं है, ना कुरान में है, ना बाइबल में। ऐसा कोई भी पैगम्बर नहीं गुजरा कि जिसको अल्लाह तबारक तआला ने इतना बड़ा मकाम दिया हो। उसके बाद अगली आयत में है कि तूने उसे हशमत और जलाल से आरास्ता किया, क्योंकि तूने उसे हमेशा के लिए बरकत का बाइस बनाया। और ये भी हकीकत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अभी कोई नबी नहीं आने वाला। अब जितनी भी बरकत होनी है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूत में होनी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स में होनी है इंशाअल्लाह ताला। और अपने हुजूर में उसे फ़रज से मसरूर किया। अगली आयत में, और अपने हुजूर में उसे फ़रज से मसरूर किया। अगर हम मेराज का वाक़या लें तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक तआला ने वो मकाम अता किया जो इससे कबल और किसी पैगम्बर को वो दर्जा नहीं मिला था, कि अल्लाह तबारक तआला ने मेराज की सादत से नवाजता। उसके बाद अगली आयत है कि क्योंकि बादशाह का मीन्स यहाँ पर दाऊद अलैहिस्सलाम जिसका तज़किरा कर रहे हैं उसको यहाँ पर बादशाह करार दिया है, क्योंकि बादशाह का तवक्कुल खुदावंद पर है। वही कुरान शरीफ का आयत जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ताला फरमाते कि हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। उसके बाद फिर अगली आयत है कि और खुदा और हक ताला की शफ़क़त की बदौलत उसे जंबिश न होगी। ये वाक़या अगर हम मक्की ज़िंदगी में देखें, जो इनिशियल पीरियड है जो इस्लाम का मक्के पाक में, तो जो कुफार मक्का थे उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ बहुत ही ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया था। और बहरहाल अगर आप मक्की ज़िंदगी आपने स्टडी की हुई तो आपको अंदाज़ होगा इस बात का किस कदर एक टफ पीरियड था। उसमें एक वाक़या ऐसा भी है कि वो अहले मक्का जो हैं वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, मीन्स अबू तालिब के पास आते हैं कि आप अपने भतीजे से बात कीजिए, इन्हें हमारे एक बात कीजिए। वो अपना एक मुआहदा लेकर आए थे
تو جب ابو طالب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں یہ کہتے ہیں کہ چاچا اگر یہ میرے ایک ہاتھ پر سورج رکھ دیا جائے اور دوسرے ہاتھ پر چاند تو بھی میں اپنی بات سے باز نہیں آؤں گا. مینس کہ مجھے ذرا سی جنبش نہیں ہو سکتی اس بات پر. تو یہاں پر وہی اسی بات طرف جہاں تک میرا انداز اشارہ ہو رہا ہے کہ حق تعالیٰ کی شفقت کی بدولت اسے جنبش نہ ہوگی. اس کے بعد پھر اگلی ایک اور آیت ہے جس میں ہے کہ تو ان کی اولاد زمین پر سے اور ان کی نسل بنی آدم میں سے نابود کر دے گا. بڑی حیرت کی بات ہے کہ اہل مکہ میں سے جو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفین تھے، جیسا کہ ابو لہب تھا یا ابو جہل تھا یا جو بھی ایسے جو مخالفین تھے، ان کا کوئی وجود ہی نہیں ملتا آج دنیا میں. اور وہی لوگ ہیں جن کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ کوثر میں فرماتے ہیں کہ ان شان یعقوب هو الابتر، کہ بے شک آپ کے دشمن نامراد رہیں گے، ان کا کوئی وجود آگے باقی نہیں رہے گا. یہ اس واللہ عالم صاحب اس پوائنٹ کے مطابق یہ پوائنٹ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میچ ہو رہی ہے. پھر اگلی آیت میں ہے کہ اگرچہ انہوں نے تیرے خلاف بدی کا منصوبہ باندھا ہے، اس بندے سے مخاطب داؤد علیہ السلام جس کا یہاں پر وہ تذکرہ کر رہے ہیں، میرا انداز ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ، اگرچہ انہوں نے تیرے خلاف بدی کا منصوبہ باندھا اور فریب کی تدبیریں کی ہیں پر وہ کامیاب نہ ہوں گے کیونکہ تو انہیں بھگا دے گا. اللہ سے مخاطب تو انہیں بھگا دے گا، تو ان کے مقابلے میں اپنی کمان چڑھائے گا. اب اسی کو آپ پھر قرآن میں دیکھیں، مکروا مکر اللہ واللہ خیر الماکرین. انہوں نے ایک سازش کی یا انہوں نے ایک چال چلی اور اللہ نے بھی ایک چال چلی اور اللہ بہتر چال چلنے والوں میں سے. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایک پلان کیا اور اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے پلان کیا، جو قرآن شریف کی آیت ہے مکروہ مکر اللہ واللہ خیر الماکرین. وہی آیت یہاں پر پھر آ رہی ہے، اگرچہ انہوں نے تیرے خلاف بدی کا منصوبہ باندھا اور فریب کی تدبیریں کی ہیں پر وہ کامیاب نہ ہوں گے کیونکہ تو انہیں بھگا دے گا، تو ان کے مقابلے میں اپنی کمان چڑھائے گا. فرشتوں کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کے لیے جنگ میں آنا. اور جو یہ بھی واقعہ بہت مشہور واقعہ ہے کہ کچھ صحابہ کرام روایت کرتے ہیں کہ ہم تلوار اٹھا رہے ہیں کہ سامنے والے کی گردن اپنے آپ کرتی جا رہی تھی. اس کے علاوہ ایک اور جگہ پر حضرت داؤد علیہ السلام کے حوالے سے یہ ہے، سوری چونکہ یہ اردو بائبل میں نے صرف آج اس پروگرام کی وجہ سے میں اپنے ساتھ لے آیا ہوں تو مجھے ذرا اس میں ورسز بھی یاد نہیں ہیں، وہ انگلش میں ورسز ذہن میں ہیں. اور دوسرا یہ کہ یہ اس میں بار بار ڈھونڈنا بھی پڑ رہا ہے جس سے شاید آپ کو بوریت بھی ہو سکتی ہے. یہ ایک پورا چیپٹر ہے، اس پر میرا اندازہ اس لیے گیا کہ اس پر ہمارے کرسچن بھائیوں نے اوپر سب ٹائٹل جو دیا ہوا ہے، یہ ہے مزمور، کتاب مزمور چیپٹر نمبر 72. اس کا سب ٹائٹل دیا ہوا ہے مسیح شہنشاہ عالم کے نام. مینس کہ یہ ہمارے کرسچن بھائیوں کا ماننا ہے کہ یہ جو چیپٹر ہے یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے. لیکن جب میں نے اس کو پڑھا تو واللہ عالم بثواب مجھے ایسا گمان ہوا کہ یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ فٹ آ رہا ہے، جیسا کہ اے خدا شاہ کو اپنا عدل اور شہزادے کو اپنا صدق عطا فرما. اس میں ممکن ہے کچھ پوائنٹس ایسی ہوں جو سمجھ میں نہ آئیں، لیکن کچھ پوائنٹس ایسی ہیں جو بالکل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر فٹ آ رہی ہیں. تو وہ صداقت سے تیری قوم پر اور عدل سے تیرے غریبوں پر حکمران ہوگا. پہاڑ قوم کے لیے سلامتی کا اور ٹیلے صداقت کا پھل پیدا کریں گے. وہ قوم کے غریبوں کے حقوق محفوظ رکھے گا اور مسکینوں کی اولاد کو بچائے گا اور ظالم کو چکنا چور کر دے گا. اگر دیکھا جائے تو ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں، کوئی واقعہ پیش نہیں آیا. لیکن یہی چیزیں اگر آپ دیکھیں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں آپ کو نظر آئیں گی. ایک طرف رومن ایمپائر کا خاتمہ ہے، ظالم کو چکنا چور کر دینا، شاہ فارس کا خاتمہ ہے ایران کا، اور اس کے علاوہ ایک ایسا سسٹم، ایک ایسی سوسائٹی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے فضل و کرم سے ہمیں بنا کر دے گئے. حضرت عمر فاروق کا واقعہ ہے کہ جب وہ ایک جگہ جاتے ہیں تو ایک بوڑھے یہودی کو بھیک مانگتے ہوئے دیکھتے ہیں، تو اپنے ساتھ جو پوچھتے ہیں کہ بھائی یہ اس طرح بھیک کیوں مانگ رہا، تو بتاتے ہیں کہ اب ایک جو ہے اور وغیرہ. تو آپ ان سے پوچھتے ہیں اگر یہ کیا جوان ہوتا تو تم ان سے ٹیکس نہیں لیتے؟ کہتے ہم بالکل سے ٹیکس لیتے. تو کہتے ہیں کہ پھر جب یہ بوڑھا ہو گیا تو پھر تم اس کا حق، اس کا جو ہے وہ اس کا اخراجات کیوں نہیں اٹھا رہے تم؟ یہ تو اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ جتنے بھی وہاں پر سٹیزن ہیں ان کی کیا کہتے ہیں ان کا جو بھی اخراجات ہے وہ تو اسٹیٹ کا ذمہ بنتا ہے.